बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, इमरान खान की क़ैद तन्हाई अब क़ैद वसी तर तन्हाई में तब्दील हो गई है और इसकी तफसील ख़ुद बुशरा बेगम ज़ौजा ग़ुलाम फ़रीद मानिका ने बताई है मुलाकात के बाद। और अगले महीने इमरान खान की दूसरी नाअहली होने वाली है और साथ ही पार्टी पर पाबंदी का फ़ैसला भी मुमकिन है। ज़्यादातर इम्कानात ये हैं कि पार्टी पर पाबंदी लग जाएगी, बाद में उस पर बेशक वो आला अदालत से ये फ़ैसला तब्दील हो जाए, लेकिन पाबंदी लगेगी और अगले महीने इमरान खान के लिए ये एक नई मुश्किल होगी और पार्टी के लिए भी नई मुश्किल होगी। और तीसरी खबर ये है कि शाह महमूद कुरैशी ने PTI की कोर कमेटी को बेबस करके रख दिया है। और चौथी खबर है कि परवेज़ इलाही से दौरान कैद जो एक मौज मेले की सहूलतें मुयस्सर थी वो उनसे वापस ले ली गई हैं, जिसके बाद परवेज़ इलाही परेशानी के आलम में है और तकरीबन उसी कैफियत में चला गया है जिस कैफियत में इमरान खान अटक की जेल में गुजर रहा है। और इसके अलावा भी 2-3 खबरें हैं, लेकिन अगर वक्त बचा तो उन पर भी बात होगी, वरना इन 4 मौज़ूआत पर हम बात करते हैं। पहली बात यह है कि इमरान खान की अटक जेल में अमलन पहले ही वो तन्हाई की कैद गुजार रहा था। तन्हाई से मुराद ये है कि एक सेल में एक ही आदमी होता है, लेकिन दाएं बाएं की बैरकों के साथ उसका राब्ता रहता है और जेल के मुलाजमों के साथ भी उसका राब्ता रहता है। लेकिन अब ये बुशरा बेगम ज़ौजा ग़ुलाम फ़रीद मानिका कल 2 घंटे पौने 2 घंटे इमरान खान से मिली और इस मुलाकात में क्या कुछ गुफ्तगू हुई इसकी तफसील तो अभी सामने नहीं आई, लेकिन वो बातें जो ज़ौजा ग़ुलाम फ़रीद मानिका ने वकीलों को बताई उनसे ये पता चलता है कि आस पास की दाएँ बाएँ की नहीं बल्कि सामने की और दाएं बाएं की मज़ीद बैरकें भी खाली करा ली गई हैं। यानी 3 बैरकें, 3 सेल इधर 3 सेल उधर और सामने भी 3 सेल उधर और 3 सेल इधर, ये खाली करा लिए गए हैं। बज़ाहिर ये सिक्योरिटी की वजूहात की बुनियाद पर किया गया है ये फ़ैसला, लेकिन इसका नतीजा ये निकला है कि इमरान खान जो पहले दाएँ बाएँ खाली होने के बाद, मज़ीद खाली होने के बाद वो दाएँ बाएँ से आने वाली आवाज़ें नहीं सुन सकता और अगर कोई कैदी उनको पुकारे भी तो ज़ाहिर है चौथे सेल से आवाज़ यहाँ इस कमरे में नहीं आ सकते। तो गोया कि क़ैद तन्हाई जो पहली थी, लेकिन उसमें दाएं बाएं से कुछ न कुछ आवाज़ों का तबादला, किसी कैदी ने ख़िताब कर दिया, मुखातब कर दिया, इसने जवाब दे दिया। और तीसरी बात जो अहम वो ये थी कि मुलाजमों का गश्त, अब सिक्योरिटी कैमरे पर इन्हिसार ज़्यादा बढ़ा दिया गया, बल्कि कैमरों पर इन्हिसार ज़्यादा बढ़ा दिया गया और सिक्योरिटी जो अहलकार हैं उनको गश्त से उस तरीके से रोक दिया गया जिस तरह वो अब तक करते रहे हैं, ताकि इसके नतीजे में भी यही होगा कि वो इमरान खान का जो इंटरेक्शन इन मुलाजमों से हो जाया करता था, किसी न किसी हवाले से कोई ना कोई आदमी बात कर लेता है कि बाहर मौसम कैसा है या क्या है, वो भी महरूम हो गए। वजह इसकी भी सिक्योरिटी बताई गई है, क्योंकि इस तरह की रिपोर्टें जब आई थी कि कुछ कैदी इमरान खान से रब्ते की कोशिश में हैं और हो सकता है कि कुछ मुलाजम, तो हो सकता है जब इमरान खान ने ये अंदेशा ज़ाहिर किया अपनी वकीलों के ज़रिए से कि मुझे जहर दिए जाने का ख़तरा है, तो फिर उसके बाद इस ख़ास तौर पर इस नुक्ते पर ये तो इमरान खान ने अपनी हमदर्दी समेटने के लिए ये एक चाल चली थी, वरना जेल में जहर देने का इम्कान उससे ना होने के बराबर है। लेकिन इस चाल का नुकसान उसे हुआ, यही हुआ कि वो जो मुलाजिम गश्त करते थे वो उनकी गश्त भी अब बहुत ही लिमिटेड हो गई है। और वैसे ज़राए ये भी बताते हैं अब किस हद तक काबिल एतमाद है, इसलिए कि जेल के अंदर से इतलात ज़्यादा नहीं आ रही, बहुत कम और छन छन कर आ रही हैं और बहुत घूम फिर कर आ रही हैं। उनमें से किसी के पर पूरा इतमाद करना बड़ा मुश्किल है। और ये जो मालूमात हैं ये तो फिर जो ज़ौजा मानिका साहबा जो है इनकी मुलाकात के बाद सामने आई हैं। तो इस सूरत हाल में गोया कि हम ये कह सकते हैं कि इमरान खान ने खुद ही अपनी क़ैद तन्हाई को क़ैद वसी तर तन्हाई में तब्दील कर लिया है। और इमरान खान ने बेगम मानिका की वसातत से ये शिकवा भी दिया है कि बाथरूम में एक ही मग है, उसी से मैं नहाता हूँ बाल्टी में पानी डालकर, और उसी से बाथरूम का जो वो होता है फ्लश, उसमें भी पानी इसी मग्गे से डालना पड़ता है और नहाने के लिए भी यही मग्गा इस्तेमाल करना पड़ता है। मुझे 2 मग्गे मिलने चाहिए। ये बात वो गश्त पर आने वाले ये सुबोडेंट से, क्योंकि एक ना एक राब्ता तो दिन में 24 घंटों में एक ना एक राब्ता तो उनसे होता है, ये बात वो उनसे भी कर सकता है कि मुझे 2 मग्गे दिए जाएं। लेकिन उसने ये बात बेगम साहबा को बताई और बेगम साहबा ने फिर वकीलों को बताया। बाकी कहा ये जा रहा है, अंदाज़ा ये किया जा रहा है कि ये जो पिछले दिनों ज़िला पाकपतन में बहुत बड़ी मालियाती एक करप्शन पकड़ी गई है
اور وہ پیسے اب مانگ رہے ہیں بیگم بشرا سے، اور بشرا عمران سے کہہ رہی ہے کہ وہ پیسے کہاں سے لائیں جو ہم نے پکڑے تھے، ان کو دیں کہاں؟ یہ پیسے تو ان کے پاس بہت ہیں، لیکن کہاں سے دیں، کس فنڈ سے دیں، کس طرح دیں؟ تو اس پر بات ہوئی ہوگی، کچھ دوسری باتوں پر، کچھ دوسرے معاملات پر بات ہوئی ہوگی۔ اور ہاں، بشرا کے ذریعے پچھلی ملاقات میں اس وقت یہ فوری طور پر خبر سامنے نہیں آئی تھی، لیکن بعد میں سامنے آئی کہ بشرا سے بھی عمران خان نے کہا ہے کہ کسی طریقے سے فوج کے ساتھ رابطے کرو اور مجھے یہاں سے نکلواؤ، مجھے دنیا کے کسی بھی ملک میں بھجوا دو، برطانیہ بھجوا دو، امریکہ بھجوا دو، ترکی بھجوا دو، سعودی عرب بھجوا دو، کسی بھی ملک بھجوا دو، مجھے اس جیل سے نکالو۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ وکیلوں سے اس نے 6-7 دن پہلے یہ بات کی تھی کہ فوج کے ساتھ رابطہ کریں، وہ آج تک فوج کے ساتھ رابطہ انہوں نے نہیں کیا یا نہیں کر سکے، جو بھی ہے۔ اب بشرا کیسے رابطہ کرے گی؟ بشرا تو خود ایک ٹارگٹ پر ہے، اور آپ نے دیکھا کہ کل وہ پیش بھی ہوئی 9 مئی کے واقعات پر، جو GIT بنی تھی اس میں اس کو پیش ہونا پڑا، اب تک یہ بھاگتی رہی ہے، اس میں پیش ہوئی اور سوالوں کے جواب دیے، اور DIG نے اس حوالے سے یہ کہا کہ جب ہم لوگوں نے چھاپا مارا زمان پارک میں تو عمران کی گرفتاری کو رکوانے کے لیے بشرا نے مزاحمت کی تھی۔ DIG کا یہ بیان خطرے کی گھنٹی اس لیے ہے کہ DIG نے یہ بات کر کے گویا اشارہ دیا ہے کہ کار سرکار میں مداخلت، پولیس افسروں کو دھمکانے اور رکاوٹ ڈالنے، مزاحمت کرنے کے الزام میں بشرا پر ایک مقدمہ اور ہو سکتا ہے۔ اس DIG صاحب نے یہ بھی بتایا کہ جب ہم نے چھاپا مارا تو وہاں سے ایک پیالے سے راکھ ملی۔ راکھ سے مراد وہی ہے مسان، جو شمشان گھاٹ سے لائی جاتی ہے۔ تو انہوں نے کسی ہڈی وڈی کا اشارہ تو نہیں کیا، اس سے پہلے پولیس افسروں کے ذریعے یہ بات مختلف صحافیوں تک پہنچی تھی کہ وہاں سے انسانی ہڈیاں بھی ملی ہیں، لیکن اس مرتبہ انہوں نے انسانی ہڈیوں کا حوالہ نہیں دیا، تعویذات اور مسان کا ذکر کیا ہے۔ خیر، تو بشرا بیگ بھی تو خود ٹارگٹ پر ہیں، وہ کیسے عمران خان کی یہ اپیل فوجی حکام تک پہنچا سکتی ہیں؟ اور ناظرین، یہ اس سلسلے میں جتنی بھی خبریں ہیں، جتنی بھی قیاس آرائی ہیں، ان میں جو دائیں بائیں کی باتیں کی جائیں یا یہ کہا جائے کہ فوج غور کر رہی ہے یا حکومت غور کر رہی ہے، وہ ساری کو آپ غلط سمجھیں۔ صرف ایک بات یاد رکھیں کہ کیا ترکی کے صدر اردگان نے جب فوج کے ایک دھڑے نے ان کی حکومت کے خلاف بغاوت کی تھی تو کیا صدر اردگان نے ان میں سے کسی کو معاف کیا؟ نہ صرف یہ ہے کہ سینکڑوں فوجی افسر انہوں نے برطرف کیے، انہیں عمر قید اور مختلف قید کی سزائیں سنائیں، بلکہ عدلیہ سے بھی درجنوں جج برطرف کیے اور انہیں بھی قید کیا۔ چلیے اردگان صاحب کو چھوڑیں، دنیا کی کسی ملک کی ایک مثال دے دیں کہ جہاں فوج کے خلاف یا حکومت کے خلاف فوجی بغاوت یا فوج کی قیادت کے خلاف فوجی بغاوت ہوئی ہو یا کرنے کی کوشش کی گئی ہو تو کسی نے معاف کیا ہو۔ یہ ایک بات یاد رکھیں آپ۔ اور باقی جو خبر والی بات ہے وہ میں نے کل بتا دی تھی کہ ایسا کوئی دور تک شائبہ بھی نہیں ہے کہ فوج کی قیادت 9 مئی کے واقعات پر عمران خان کو معافی یا NRO یا کوئی مشروط ڈیل کی پیشکش کر سکتی ہے یا کرنے پر غور کر رہی ہے۔ ایسا کوئی گراؤنڈ پر، یہ صفحہ خالی ہے اور اس پر کوئی تحریر نہیں لکھی جائے گی سوائے اس سزا کے جو فوجی عدالت میں مقدمہ چلنے کے بعد سنائی جائے گی، اور وہ طے ہے۔ اور اس میں اب وہ جو رکاوٹ ہے، وہ جو 15 ستمبر کو دور ہو جانی ہے، اس کا بھی زیادہ خیال نہیں رکھا جائے گا۔ اب یہ ان کے پاس فری ہینڈ ہے، وہ چاہیں تو ابھی چلا لیں، وہ چاہیں تو 15 ستمبر کے بعد چلا لیں، کیونکہ ان کی ایک رکاوٹ یہ تھی PDM اور اتحادیوں کی حکومت، جو یہ نہیں چاہتے تھے کہ ہماری حکومت کے دوران ایک سیاستدان پر فوجی عدالت میں مقدمہ چلے۔ وہ رکاوٹ دور ہو گئی ہے۔ ان کا موقف میں اس لیے غلط سمجھتا ہوں کہ یہ سیاستدان پر مقدمہ نہیں تھا، اس شخص پر مقدمہ تھا جس نے فوج کے اندر بغاوت کرانے کی کوشش کی۔ اب وہ چاہے سیاستدان ہو، چاہے کوئی فوجی افسر ہو، چاہے کوئی غیر سیاستدان ہو، فوج کے اندر جو بغاوت کرانے کی کوشش کرے گا اسے سیاستدان کی کیٹیگری میں ہونے کی رعایت نہیں دی جا سکتی۔ یہ منطق اور لاجک کے خلاف ہے۔ تو بہرحال جو بھی ہے، وہ ایک رکاوٹ جو تھی وہ دور ہو گئی۔ اب اگر فوج مقدمہ دیر سے چلاتی ہے تو یہ اس کی اپنی مرضی ہے، وہ رکاوٹ اب بہرحال نہیں ہے۔ ناظرین، شاہ محمود نے کس طرح بے بس کر کے رکھ دیا؟ عرض یہ ہے کہ عمران خان نے پچھلی مرتبہ وکلاء سے ملاقات میں اور ملاقات سے گرفتاری سے پہلے
یہ ایک چیز طے کی تھی کہ شاہ محمود قریشی پارٹی کے صدر ہوں گے، لیکن وہ خود کوئی فیصلہ نہیں کر سکیں گے بلکہ کور کمیٹی کے مشورے سے ہی کوئی فیصلہ کر سکیں گے۔ گویا کہ انہوں نے شاہ محمود قریشی کے ہاتھ باندھ دیے، اور یہ ہاتھ کیوں باندھے؟ خود انہوں نے کچھ صحافیوں کے ساتھ، پی ٹی آئی کے جو صحافی ہے، سوشل میڈیا کے لوگ ہیں، ان سے ملاقات میں، اور پولیس افسروں کے ساتھ جب وہ گرفتاری ہوئی تھی تو اس موقع پر بھی عمران خان نے اپنے منہ سے یہ کہا تھا کہ مجھے پتہ ہے کہ شاہ محمود قریشی کن کا آدمی ہے، یعنی ڈبل گیم کھیل رہا ہے۔ تو اس کے علاوہ پی ٹی آئی کے رہنما بھی یہی بات کرتے ہیں، پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا بھی یہی بات کرتا ہے کہ شاہ محمود قریشی مشکوک آدمی ہے، بلکہ مشکوک نہیں ہے، اس کا آگا پیچھا اب کھل گیا ہے کہ وہ کیا ہے۔ تو راجہ ریاض صاحب انہوں نے بھی یہ کہا تھا کہ مجھے پتہ ہے کہ شاہ محمود قریشی کہاں سے ہدایات لیتا ہے۔ تو یہ سارے سلسلے کے پیش نظر یہ عمران خان کی مشکل ہے کہ وہ اگر شاہ محمود قریشی کو پارٹی صدارت سے ہٹاتا ہے تو پھر لگاتا کس کو ہے؟ اس لیے کہ اب پارٹی میں کون رہ گیا ہے جس کو لگائے، کہ وہ اندلیب عباس کو لگا دے، یا وہ جو لندن میں گالیاں بکتی پھرتی ہے اس کو لگا دے، یا شایان علی کو لگا دے۔ اس کے پاس اب کوئی لیڈر بچا نہیں ہے جسے لیڈر کہا جا سکے۔ تو شاہ محمود قریشی کو صدارت پر قائم رکھنا عمران کی مجبوری ہے، اور اس مجبوری کی ایک وجہ اور بھی ہے۔ عمران خان کو اب بھی امید ہے کہ شاید کبھی مستقبل میں شاہ محمود قریشی کے ذریعے مجھے کوئی رعایت مل جائے، لیکن بہرحال جو بھی ہے اس نے اس کے ہاتھ پاؤں باندھ دیے۔ اب ایک پتہ تو شاہ محمود قریشی کے پاس بھی ہے، وہ یہ ہے کہ کور کمیٹی جو بھی فیصلہ کرے اس کا اعلان تو شاہ محمود قریشی نے کرنا ہے۔ عمران خان نے فرمائش کی تھی، اور ایک نہیں 2 مرتبہ فرمائش کی تھی کہ شاہ محمود قریشی پارٹی کے پلیٹ فارم سے کوئی پروٹیسٹ ڈے کی کال دیں میری گرفتاری کے خلاف۔ کور کمیٹی کی کوششوں کے باوجود شاہ محمود قریشی نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا ہے، اور کور کمیٹی سے کہا ہے کہ ایسی کال ہم دیں گے تو زیادہ مصیبت میں پھنس جائیں گے۔ یہ بات کتنی وزنی ہے، یہ اس بات میں کتنا وزن ہے، اس کو رہنے دیجیے، لیکن نیٹ نتیجہ یہ ہے کہ کور کمیٹی کے مشورے کے باوجود اور عمران خان کی 2 فرمائشوں کے باوجود شاہ محمود قریشی نے کسی بھی قسم کے احتجاج کی کال دینے کا جو فیصلہ ہے وہ یعنی اس کو ویٹو کر دیا ہے۔ اور عمران خان کی فرمائش کے بعد کور کمیٹی نے یہ شاہ محمود قریشی سے کہا تھا کہ ملک گیر یوم احتجاج نہ صحیح، ایک احتجاجی جلسہ ہم رکھ لیتے ہیں اسلام آباد میں، اور ایک جلسہ ہم رکھ لیتے ہیں لاہور میں، جس سے آپ بھی خطاب کریں اور جس سے کچھ جو بھی باقی ماندہ ہیں اور کچھ وہ وکلاء لیڈر ہیں وہ خطاب کریں، اس طرح ایک رونق لگ جائے گی۔ لیکن شاہ محمود قریشی نے فلیٹلی انکار کر دیا، گویا کہ عمران خان کی ساری پیش بندی کے باوجود شاہ محمود قریشی نے اپنی آئی پر وہ آ گیا اور اپنی کر دکھائی، جس بات پر وہ اڑا ہوا تھا وہ اڑا ہوا ہے، اور کور کمیٹی کچھ نہیں بگاڑ سکتی اور نہ ہی کوئی وہ اس میں سے کوئی رستہ نکال سکتی ہے۔ تو یہ بھی ایک عبرت کی داستان ہے۔ ناظرین، پرویز الہی کو اڈیالہ جیل میں 5 اسٹار ہوٹل کی سہولتیں حاصل تھیں، جس کی وجہ اس جیل کا سپرنٹینڈنٹ تھا جو کہ کاف لیگ کا خاص آدمی تھا، اور جس کو لگوایا بھی مونس الہی نہیں تھا پرویز الہی کی مشورے سے، اور وہ ان کا بڑا ذاتی خدمت گزار ہے۔ وہ ریاست کا وفادار نہیں ہے، وہ ریاست کا ملازم خود کو نہیں سمجھتا، وہ خود کو پرویز الہی کا ملازم سمجھتا ہے۔ چنانچہ اس نے وہاں ایک ہال ہے جو مختلف مقاصد کے لیے استعمال ہوتا ہے، تفتیش بھی اسی میں بعض اوقات ہوتی ہے، بعض اوقات میٹنگ بھی اس کمرے میں ہو جاتی ہے، تو بعض اوقات اس میں گیسٹ بھی آ جاتے ہیں، یعنی ملٹی پرپز ہال ہے۔ اس ہال کو خالی کرا کے پرویز الہی کے لیے مختص کر دیا گیا تھا۔ پرویز الہی اڈیالہ جیل کے سیل میں نہیں تھا، بلکہ اس ہال میں مزے اڑاتا تھا، اور اس کو گھر سے کھانا آتا تھا، سپرنٹینڈنٹ کے گھر سے کھانا آتا تھا، اور اس کی فرمائش پر ہر طرح کے پھل بھی اس ہال میں اس کو پچائے جاتے تھے۔ علاوہ ازیں اس کو یہ سہولت تھی کہ وہ دن میں، یہ لطف بات ہے کہ وہ دن میں یا رات میں جب درجہ حرارت کا جو پرائم ٹائم ہوتا ہے اس میں وہ 8 سے 10 گھنٹے جیل کے ہسپتال میں گزار سکتا ہے، جہاں ایئر کنڈیشن لگا ہوا ہے۔ وہاں جا کر ایک بستر کا انتظام تھا بیڈ کا اس مریض کے لیے، وہاں جا کر یہ 8، 10، 12 گھنٹے گزارتا تھا۔ وہیں سے پھر وہ سپرنٹینڈنٹ کے ٹیلی فون سے باتیں بھی کرتا تھا، ضروری کالیں بھی کرتا تھا، اگرچہ اس سلسلے میں سپرنٹینڈنٹ کی ہدایت تھی کہ کالیں زیادہ مت کریں کیونکہ ٹریس ہو رہی ہیں، صرف بیگم کو فون کر لیں یا کسی اور کو اس طرح کی فون کر لیں، زیادہ فون نہ کریں، خاص طور پر میڈیا کی کسی نمائندے کے ساتھ آپ کو کا فون نہیں جانا چاہیے۔ لیکن اس سے قطع نظر باقی وہ موج میلہ اڑا رہا تھا۔
नज़र बंदी की मुद्दत ख़त्म होने पर हुकूमत ने उसमें एक्सटेंशन नहीं की। परवेज़ इलाही ये समझा कि मैं रिहा होने वाला हूँ। हकीकत में एक्सटेंशन ना करने की वजह ये थी कि इस दौरान परवेज़ इलाही को नैब केस में गिरफ़्तार करने का फ़ैसला हो गया था। अब मौसूफ 2 दिन से नैब की जेल में है। नैब की जेल में तो ना एयर कंडीशनड हॉस्पिटल है, ना कोई बड़ा हॉल है जिसको ये अपनी अमाजगा बनाए, और ना ही फ्रूट की सहूलतें हैं। नैब का जो सेल है वो जेल के सेल से कदरे बेहतर है, लेकिन बहुत ज़्यादा कोई ज़मीन आसमान का फ़र्क उसमें नहीं है। ये सारी सहूलतें परवेज़ इलाही से छीन गई। अब वो नैब के सेल में पड़ा है। उसे वो अस्पताल में 10 घंटे एसी के अंदर गुजारना वो याद आ रहा है, बाकी मौज मेले याद आ रहे हैं, घर का खाना याद आ रहा है, हर चीज़ उसको याद आ रही है, और जेल में वो बड़ा टेंस है। सचमुच तो नहीं रोया, लेकिन अमलन जो उसकी हालत है, जिस तरह की वो बातें नैब के हुकाम से जब रब्ता होता है वो करता है, तो उससे उसका जो हम तर्जमा जो कर सकते हैं वो यही कर सकते हैं कि मौसूफ रो पड़े हैं। लिटरली नहीं रोए, मुहावरतन रो पड़े हैं, वाक़यतन मुहावरतन रो पड़े हैं कि ये मेरे साथ क्या हो गया। उसका ख्याल था कि ये कैद कट जाएगी, इस कैदी को रोज़ाना 10 घंटे एसी में गुजारने की इजाज़त हो, तो उसके लिए कैद कोई इतना बड़ा मसला नहीं रहती। लेकिन इसके बावजूद नाज़रीन, अहम बात यह है, इस खबर के बावजूद परवेज़ इलाही के वज़न में कमी आई है, यानी जेल बहरहाल जेल होती है, इस तरह ये भी बात भी साबित हो जाती है। नाज़रीन, 1-2 मज़ीद ख़बरें। एक तो ये है कि नवाज़ शरीफ की वापसी के बारे में नवाज़ शरीफ के ख़ानदानी ज़राए ने जियो को ये बात बताई, और सिर्फ जियो को बताई और किसी को नहीं बताई कि नवाज़ शरीफ साहब सितंबर में वापस आने का फ़ैसला कर चुके हैं, और इस सिलसिले में क़ानूनी महाज पर तमाम तैयारियाँ मुकम्मल हैं। उन्होंने ये भी कहा इन ज़राए ने कि पहले फ़ैसला ये हुआ था कि दौरा मिडल ईस्ट के फ़ौरन बाद नवाज़ शरीफ साहब लंदन नहीं जाएंगे बल्कि पाकिस्तान जाएंगे, यानी कि 14 अगस्त या उससे पहले, क्योंकि ये इनका जो मिडल ईस्ट का दौरा था मुत्तहदा अरब अमारात का और सऊदी अरब का, ये 3 दिन पहले ख़त्म हो गया था, और वो दौरा 3-4 दिन पहले ख़त्म हो गया था। तो वहाँ से वो उन्होंने पाकिस्तान आना था, 14 से शायद पहले ही आ जाते। वो जो मेरी खबर थी कि मैंने कहा था कि 14 अगस्त का फ़ैसला हुआ है, उन्होंने उसकी तस्दीक की कि पहले यही फ़ैसला हुआ था कि 14 अगस्त को हम पाकिस्तान, 14 अगस्त या उससे 1-2 दिन पहले पाकिस्तान नवाज़ शरीफ साहब चले जाएंगे। ये नवाज़ शरीफ साहब के ख़ानदानी ज़राए ने जियो को बताया है। एक इदारे को बताने का मतलब ये होता है कि ये ख़बर सही है। मैं मुस्लिम लीगी लीडरों की तरफ से जो बयानात आते हैं उनको मैं तस्दीक के काबिल नहीं समझता। वो तो 2 साल से कह रहे हैं कि नवाज़ शरीफ साहब अगले महीने आ रहे हैं, अगले महीने आ रहे हैं, लेकिन ये जो ख़ानदान के ज़राए ने ख़ुद एक ख़बर फीड की है जियो को, इसकी सदाकत पर एतबार करना बनता है। तो इस सिलसिले में जो अहम बात है वो ये भी है कि कानूनी महाज पर उन्होंने कहा है कि हमने तमाम तैयारी मुकम्मल कर ली है। मतलब ये है कि ज़मानतों का मसला, बुनियादी तौर पर ज़मानतों का ही मसला है कि ज़मानत को मिल जाए, जिसमें बाद में केस चलता रहेगा, ये मेन मसला है। तो उसका उन्होंने इंतज़ाम कर लिया है, और इंतज़ाम मुकम्मल कर लिया का मतलब ये है कि कुछ चीज़ें उनके हाथ में आ गई हैं, और गोया कि एक किस्म की उन्हें यकीन दहानी मिल गई है कि मसला यहाँ तक नहीं जाएगा कि गिरफ्तारी हो। और नवाज़ शरीफ के ख़ानदान के ज़राए से तो ये बात सामने नहीं आई, लेकिन मुस्लिम लीग ही के कुछ ज़राए के हवाले से ये बात सामने आई है, जिनका बाखबर लोगों से रब्ता भी रहता है। उनका ये कहना है कि नवाज़ शरीफ साहब पाकिस्तान जब आएंगे तो जेल नहीं जाएंगे। ये एक बड़ी अहम डेवलपमेंट थी जो मैंने आपको बता दी। तो बाकी इंशाअल्लाह कुछ ख़बरें अगले व्लॉग में रख देंगे। इसमें मैं ये भी बताऊँगा कि सासू माँ की अदालत में इमरान खान को बड़ा बोल बोलना कितना महंगा पड़ा, और किस तरह एक इतनी बड़ी ठोकर उसको लगी कि उसकी आंखें खुल गई और उसे तकदीर ने कहाँ से कहाँ तक पहुँचा दिया। नाज़रीन, इजाज़त दी, इंशाअल्लाह अगले व्लॉग में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए खुदा हाफिज़। अच्छा, जब आप अंदर गए हैं तो बुशरा बीबी के साथ आपकी कोई बहुत ज़्यादा सख्त मुकालमेबाजी भी हुई थी, उन्होंने सुना है अब्यूज़ किया पुलिस को? मेरे साथ उनके जुमले बिल्कुल, उन्होंने कहा कि जी पुलिस वाले अब्यूज़ करने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि जी ये पुलिस वाले हैं, पैसे ढूंढने आए होंगे, और इस तरह की बातें की। फिर मैंने कहा जी पैसों की हमें ज़रूरत नहीं है, अगर आपको ज़रूरत है तो आप ले लें। अच्छा, ये बताएं कि अंदर से आपने जब चीज़ें रिकवर की हैं उनमें क्या चीज़ें थी ख़ास तौर पर जो आपको रिक्वायर्ड थी चीज़ें, उनमें क्या क्या चीज़ शामिल थी? फ़ोन्स वगैरह हमने कब्जे में लिए, एक सिल्वर का बाउल था,
وہ جب میں کھولنے لگا تو انہوں نے کہا کہ جی آپ اس کو نہ کھولیں. میں نے ان کو اس کو سلور باؤل کو کھولا تو اس کے اندر ایک پوٹلی تھی جس کے اندر راکھ تھی, اسپینٹ راکھ تھی, اور اس کے بعد ایک تعویذ تھا جو پڑھا لی جا سکتا تھا, ایک چھوٹی سی تسبیح تھی, اور ایک. تو آپ نے سے پوچھا نہیں کہ یہ کیا چیزیں ہیں, یہ راکھ کیوں رکھی گئی ہے, یہ تعویذ کس لیے ہیں؟ انہوں نے خود ہی کہا کہ اس میں جو یہ مقدس چیزیں ہیں یہ ان کو آپ نہ چھیڑیں.